जहां पर इस वक्त हम देख रहे हैं कि केपीके की तरफ से ये ऐलान सामने आ रहा है, यानी वजीर आला की तरफ से ये ऐलान सामने आ रहा है कि अफगान हुकूमत के साथ मिलकर जो जरगे के मसाइल हैं वो हल करेंगे। ईएस हल का वो इरादा रखते हैं। अली अमीन की अफगानिस्तान वक्त भेजने की हिमायत की जा रही है इमरान खान की तरफ से, और साथ साथ मेहमान नवाजी पर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के मशहूर हैं, ऐसा अफगान कौंसल जनरल ने कहा। जिस वक्त ये दोबारा करेंगे, सॉरी अगले सेगमेंट की जाने बढ़ते हैं। केपीके से अहम ऐलान हो रहा है, वजीर आला की तरफ से अहम ऐलान हो रहा है, यानी अफगानिस्तान के साथ मिलकर जो जरगे के मसाइल हैं उसे हल करने का इरादा रखते हैं वजीर आला अली अमीन गड्डापुर साहब, और दूसरी तरफ इमरान खान साहब उनकी इस बात की हिमायत कर रहे हैं। कौंसल जनरल से भी मुलाकात की है अली अमीन गड्डापुर साहब ने, और वहां से जो है ये एक खैर सगाली का पैगाम, या कह लीजिए कि ये बात सामने आई है कि मेहमान नवाजी पर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के वो शुक्रगुजार हैं। वजीर आला अफगानिस्तान से मुज़ाकरात का ऐलान कर रहे हैं। अब इस बात से तलखियां कम होंगी या मजीद बढ़ेंगी, क्योंकि मरकज की तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है इसे कोई अच्छा साइन नहीं तस्वुर किया जा रहा। खारजा पॉलिसी रियासत का इख्तियार, सूबा किसी मुल्क से मुज़ाकरात कर सकता है, ये ऑब्वियसली एक अहम सवाल होगा, और अफगान हुकूमत वज़ीर आला से मुज़ाकरात को संजीदा लेगी, ये भी एक अहम सवाल होगा। विफाक की मदद रजामंदी के बगैर ये जो मुज़ाकरात होंगे फिर, जिसका ऐलान किया जा रहा है अली अमीन गड्डापुर साहब की तरफ से, ये इसकी क्या हैसियत होगी, या फिर इसका कोई नतीजा भी निकलेगा, या फिर सिर्फ और सिर्फ ये ऐलान है, या सिर्फ ये बातें हैं। इस पर बात करने के लिए अयाज वजीर साहब साबिक सफी में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आपको खुशामदीद कहती हूँ अयाज साहब। सिर्फ वजीर आला अली अमीन गड्डापुर साहब ये ऐलान कर रहे हैं कि मुज़ाकरात करने का इरादा है, वक्त भेजने का ऐलान कर रहे हैं। वो आज अफगान कौंसल जनरल से भी उनकी मुलाकात हुई है। क्या विफाक की हिमायत के बगैर सर इस तरह के मुज़ाकरात हो सकते हैं? और सबसे इम्पोर्टेंट ये कि अगर ये हो भी जाते हैं तो क्या अफगान हुकूमत एक सूबे की हुकूमत से, या सूबे के वजीर आला से, या उनके वक्त से मुज़ाकरात के मामलात को संजीदा लेगी सर? देखिए, इसमें दो तीन सवाल आपके उठ जाते हैं और उनका मैं कोशिश करता हूँ जवाब दूं। एक तो मेरा ख्याल है हम अली अमीन गंडापुर का जो बयान उछाला जा रहा है वो मुझे लगता है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। अगर पूरी तकरीर आपकी सुन लें या पढ़ लें तो उसमें ये कहा गया है, शिकायत की है कि वफाक हमारी फरियाद नहीं सुन रही, पॉलिसी अफगानिस्तान के साथ रिकंसीडर कर ले, हमारे मुश्किलात के मुताबिक पॉलिसी अडॉप्ट कर ले, और हमें इजाजत दे कि हम एक वफद भेज दे वहां बातचीत करने की, ताकि ये मसला हल कर ले। ये दहशतगर्दी बहुत बढ़ रही है सूबे में। तो एक तो इसका ये हिस्सा है कि मैं समझता हूँ कि ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। उसने ये नहीं कहा कि वफाक के बगैर मैं खुद एक सूबा अफगानिस्तान से बात करता हूँ। दूसरी बात रही ये कि अगर उसने वाकई कहा भी हो तो ये बात मुनासिब है नहीं, बिल्कुल ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि खारिजा अमूर ये मरकज का सब्जेक्ट है। इसमें सूबों को ये इजाजत नहीं है कि वो खुद जाके दूसरे मुल्क से मुल्की ताल्लुकात के बारे में बात कर ले। वफाक इसका सोल एजेंट है या मालिक है, उसके मुताबिक चलने चाहिए। लेकिन वफाक को भी अपने इकाइयों के जो 4 सूबे हैं हमारे, उनके कंसर्न अपनी पॉलिसी में शामिल करनी होगी। और अब ये खासे अरसे से ये शिकायत है खैबर पख्तूनख्वा का और बलूचिस्तान का कि उनके कंसर्न खारिजा पॉलिसी में शामिल नहीं है। यार साहब, तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में जो केपीके के हुकूमती तर्जुमान थे, यानी बैरिस्टर सैफ साहब, वो एक वक्त लेकर गए थे, लेकिन उस वक्त ऑब्वियसली रियासत जो है वो हुकूमत के साथ मौजूद थी। तो बगैर रियासत के सर इस तरह के किसी भी मुज़ाकरात की कोई हैसियत होगी, कोई राह हमवार हो सकती है, या सिर्फ ये आप कह लीजिए कि ये महज सियासी बयानात ही हैं? अफगानिस्तान के साथ अगर बात आपने करनी है तो मंतकी लिहाज से ये ज्यादा वजन रखता है कि उसमें अगर पख्तूनख्वा के लोग जिन्होंने जरगे किए हैं, जो ऐसे मामलात समझते हैं, वो अपने मुल्क के इंटरेस्ट को सामने रखते हुए उनसे बातचीत कर ले तो इसका तस्वीर हो सकता है। कोई ऐसी मुश्किल बात नहीं है
کہ افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر نہیں ہو سکتے، لیکن افسوس یہ ہے کہ پچھلی جو ایک حیت یا دو گئے تھے قبائلی، جس میں آپ بیرسٹر سیف کی بات کر رہے ہیں، وہ بھی گئے تھے، یا علماء کا وفد بھیجا تھا، اس کا بنیاد ہی غلط تھا۔ جس آدمی نے وہ بات چیت شروع کر لی تھی اس کے آپ کورٹ مارشل کر رہے ہیں۔ وہ پٹھان نہیں تھا، پشتو نہیں جانتا تھا، ان کے عادات و اطوار سے واقفیت نہیں تھی، ساری باتیں اس نے کر لی۔ اب اپنی باتوں پہ ٹھپا لگانے کے لیے اس نے قبائلیوں کی وفد بھیج دی بشمول سیف کے، اور اپنے علماء کی وفد بھیج دی، لیکن وہ بات چلی نہیں، کیونکہ جو ایگریمنٹ جنرل فیض کا اور وہاں کے لوگوں کا، میں زیادہ تفصیل نہیں کہہ سکتا، ہوا تھا، اسے جنرل فیض صاحب پیچھے ہٹ گئے تھے۔ تو ایک گویا جو ایک طریقہ ہوتا ہے اس کی قدر و قیمت وہ آدمی جانتا ہے۔ قبائلی علاقے میں آپ پتہ کر لیں کہ ایسے معاملات زبانی ہوتے ہیں، ایک مرتبہ آپ نے زبان دے دی تو اس کے مطابق صحیح چلنا ہوگا، لکھت پڑھت میں بہت کم ہوتا ہے۔ تو اپنے الفاظ کی قدر و قیمت اگر آپ نہیں جانتے ہیں، آپ نے کسی کو اس وقت کہہ دیا اور پیچھے ہٹ گئے، تو اس سے بڑی خرابی ہوتی ہے۔ تو ان شارٹ وہ وفد اس قابل ہی میرے خیال میں نہیں تھی، بلکہ جنرل صاحب فیض صاحب وہ اس قابل ہی نہیں تھے کہ اتنے بڑے مسئلے کو وہ اکیلے میں ہینڈل کرتے۔ اس کے ساتھ کاش کے کچھ ایسے لوگ ہوتے جو ان چیزوں کو سمجھتے، جن کا میں نے پہلے ذکر کر لیا کہ قبائلیت یا پٹھانوں کے رسم و رواج یا اقدار کیا ہے۔ سر، وفاق کی پالیسی پر تنقید کر رہے ہیں اس وقت وزیر اعلیٰ کے پی کے، تو آپ کیونکہ بارڈر کے دونوں طرف کے معاملات کو اچھے سے سمجھتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے اس پر سر؟ دیکھیں، میں تو ہمیشہ کہتا ہوں اس وقت تو خاص کر، کیونکہ ہمارے تعلقات طالبان کے ساتھ کچھ زیادہ اچھے نہیں، حالانکہ طالبان دنیا کو معلوم ہے، آپ کا وقت اس پہ ضائع نہیں کرتا، ہمارے کتنے قریب تھے، ہمارے اندر رہ رہے تھے، اب جا کے وہاں حکومت انہوں نے بنا لی، تو اس کو ہم نے صحیح طریقے سے ہینڈل نہیں کیا۔ مختصراً پھر وہی جنرل فیض کی بات کروں گا کہ انہوں نے جو سیرینا ہوٹل میں سبز چائے کی کپ پہ کہا جرنلسٹ کے جواب میں کہ اب کیا بنے گا، اس نے کہا ڈونٹ وری ایوری تھنگ ول بی آل رائٹ۔ اس ایک سنٹینس نے آپ کے جو تعلقات ہے اس کی بنیاد ہلا دی۔ اس کے بعد بہت ساری باتیں ہوئی، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ طاقت کے ذریعے مسئلے حل کر لے، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ دہشت گردی ہے مانتا ہوں، وہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں مانتا ہوں، لیکن یہ بات چیت کے ذریعے حل ہو سکتا ہے، ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ کابل سے ٹرک چلتا ہے، بلوچستان انٹر ہوتا ہے، پھر وہاں سے جاتے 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 کوہستان چلا جاتا ہے، وہاں پٹاخہ چل پڑتا ہے۔ تو کچھ تو ہمیں اپنے گریبان میں بھی دیکھنا پڑے گا۔ بہرحال یہ بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل ہو سکتا ہے، لیکن ان لوگوں کے ذریعے جو یہ بات چیت سمجھتے ہیں، جو افغانستان جانتے ہیں، جو افغانیوں کے طور طریقے جانتے ہیں، آپ کے اپنے پٹھانوں کے طور طریقے جانتے ہیں، قبائلی علاقوں کے طور طریقے جانتے ہیں، ان کے علاوہ سر کتنا دیکھتے رہے ہیں ایاز امیر صاحب، ہم افغانستان سے مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، اپنی حکومت کے اوپر زور ڈال رہے ہیں کہ بات کی جائے، لیکن اگر آپ طالبان حکومت کا رویہ دیکھتے ہیں، طالبان کا رویہ دیکھتے ہیں، وہ تو مکمل طور پر نظر انداز ہو رہا ہے سر۔ جو ٹی ٹی پی دہشت گردوں کو پناہ دیے ہوئے ہے، دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرنے سے وہ کھل کر انکار کر رہے ہوتے ہیں۔ اس رویے کے دوران کہ ہم ایک طرف اپنی ہی حکومت کو پریشرائز کرتے رہیں اور دوسری طرف سے یہ رویہ ہو، اور اس کے باوجود بھی پھر وفد جائے بات کرے، تو وہ بات چیت کارآمد ہوگی سر؟ دیکھیں، اگر معاملات خراب نہ ہوتے تو پھر بات چیت کی ضرورت کیا ہوتی؟ جب جنگیں ہوتی ہے، دو ملک آپس میں لڑتے ہیں، لوگ اس میں مرتے ہیں، لیکن پس پردہ بات چیت کے ذریعے ہی وہ جنگ بند ہو جاتی ہے۔ اب ہمارے مخالف وہاں بیٹھے ہیں یا وہاں سے ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہے، تو اس کو ہم نے طاقت کے ذریعے کوشش کی، لیکن حل نہیں ہوا۔ اب اور کیا راستہ آپ کے پاس رہتا ہے؟ ایک ہی راستہ ہے جو میں بار بار کہتا ہوں، بار بار اس کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ خدا را عقل کے ناخن لو، خدا را ان لوگوں کے ذریعے ان سے بات کر لو
जो उनको जानते हैं, उनका उठना बैठना जानते हैं। आप नए नए तजर्बे करते हैं, बार बार वही गलती रिपीट करते हैं, उससे आप सबक हासिल नहीं करते। सर जिस लेवल पर पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को सपोर्ट किया है, जिस तरह से हम ब्रदर मुल्क को लेकर चलते हैं, गालिबन इस तरह की नज़ीर अफगानिस्तान के साथ किसी और की तो नहीं मिलती, लेकिन उसके बावजूद भी वहाँ से जो रवैया आता है वो हमारे सामने है। आप कह रहे हैं कि अगर बातचीत नहीं होगी तो मामला सॉर्ट आउट कैसे होंगे। लेट्स सी आगे होता क्या है।